हिस्ट्री ऑफ रिलीजन सीरीज़ के पिछले हिस्से में मैंने बनी इसराइल के मुताल्लिक बात की, जिन्होंने मिस्र की ग़ुलामी से रिहाई पाई और खुदा के पीछे चलते हुए वादा की सरज़मीन में दाखिल हुए, जिसका वादा खुदा ने इनके बाउजदाद याकूब, इसहाक और इब्राहिम से किया था। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बयान किया था कि मज़हब की तारीख़ को समझने के लिए बनी इसराइल की तारीख़ को समझना बहुत ज़रूरी है। वो बनी इसराइल ही थे जिन्होंने दुनिया को पहली मरतबा मोनोथीज़म यानी एक खुदा से मुतारफ़ करवाया। इसराइल के खुदा ने इन्हें हुक्म दिया कि दूसरी कौमों के खुदाओं की पैरवी ना करना। उसने इन्हें साफ तौर पर दूसरी कौमों और कबीलों के खुदाओं से दूर रहने का हुक्म दिया। खुदा ने इन्हें डिक्लेयर किया कि मैं ही अकेला सच्चा खुदा हूँ। वेलकम टू एंशिएंट टेल्स। दिस इज कैंजलस बर्टी एंड यू आर वॉचिंग हिस्ट्री ऑफ रिलीजन पार्ट 3। अगर आपने हिस्ट्री ऑफ रिलीजन के पहले 2 पार्ट्स नहीं देखे तो उन दोनों वीडियोस के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जहाँ से आप वो दोनों वीडियोस देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। इससे पहले कि हम कहानी की तरफ वापस आएँ, मैं ये बताता चलूँ, मैं बहुत सी वजूहात की बिना पर इसराइल के खुदा की इबादत करता हूँ, क्योंकि उसने बारहा दुनिया को दिखा दिया और बार बार इस दुनिया पर अपनी कुव्वत साबित की, जैसा कि मैं पहले इसे में बयान कर चुका हूँ। अगर इनका खुदा खुदाए वाहिद और सच्चा खुदा ना होता तो इसराइल बहुत छोटा मुल्क होने की वजह से इस काबिल नहीं था जो काम इसने किए और दुनिया पर अपना इम्प्रेशन छोड़ा। इस वीडियो में मैं ये प्रूव करूँगा कि इसराइल का खुदा ही खुदाए वाहिद है। मैं मूसा से दाऊद बादशाह तक के हालात कवर करने की कोशिश करूँगा। I'm sure ये मालूमात समझना बहुत अहम है। मैं बताता हूँ क्यों। लोग यीशु मसीह का इनकार तो करते हैं कि वो बनी इसराइल में आए, लेकिन वो इस बात का इनकार नहीं करते कि बनी इसराइल ने जिस सरजमीन पर कब्जा किया वो मौजूद नहीं। बस उस सरजमीन के बारे में सीखने के लिए और उस पर काबिज होने वालों के मुतल्लिक जानने के लिए हमारे पास सबूत मौजूद है। अपना कवेनेंट इस दुनिया में इस्टेब्लिश करने के लिए खुदा को ये ज़रूरत थी कि लोग उसे जानें, तो खुदा ने अपने लोगों को चुना जिन्होंने वादा की सरजमीन को फतह किया और लोगों के दिलों में उनके खुदा का खौफ पैदा हुआ। इसराइल का खुदा सबसे अलग और ताकतवर है। ये स्टोरी का वो हिस्सा है जिसे आपको जानने की ज़रूरत है। ये हमें यशवा और कज़ात की किताब में मिलता है। जो नहीं जानते मैं उन्हें बताता चलूँ कि बाइबल में मौजूद पुराना अहदनामा ना सिर्फ नबूवत की किताब है बल्कि उस कौम की हिस्ट्री बुक भी है जो सच्चे और ज़िंदा खुदाए वाहिद के साथ अहद में थी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस सीरीज़ के दूसरे हिस्से का इख्तिताम मूसा की वादा की सरजमीन तक रसाई पर हुआ। अब मूसा बूढ़े हो चुके थे, जिनकी उम्र तकरीबन 120 साल हो चुकी थी। वो इस काबिल नहीं रहे थे कि दरिया पार करके उस मुल्क में दाखिल हो सकें। इससे पहले कि मूसा बनी इसराइल से जुदा होते, खुदा ने बनी इसराइल की फ्यूचर में होने वाली बगावत के बारे में मूसा को पहले से ही आगाह कर दिया था। खुदा ने मूसा को बताया कि ये लोग बदकारी करेंगे और मेरे खिलाफ उठ खड़े होंगे और अजनबी अक़वाम के देवताओं की इबादत करने लगेंगे और मुझे बुला देंगे और मेरे उस अहद को तोड़ देंगे जो मैंने इनके साथ कायम किया है। और उस दिन मेरे गज़ब की आग इनके खिलाफ भड़क उठेगी और मैं भी इन्हें बुला दूंगा और अपना चेहरा इनसे छुपा लूँगा और ये निगल लिए जाएंगे और इन्हें बहुत सी बुराइयों और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। और उस दिन ये कहेंगे, क्या ये बुराइयां हम पर इस वजह से नहीं आई कि हमारा खुदा हमारे साथ नहीं रहा? और मैं यकीनन उस दिन अपना चेहरा इनसे छुपा लूँगा क्योंकि ये मेरी नाफरमानी करेंगे और गैर मबूदों की तरफ मुड़ जाएंगे। बेहतर तौर पर समझने के लिए देखिए इस्तिस्ना 31:16 से 18। इसको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये इसराइल की हिस्ट्री का मेजर पार्ट है, जो कि खुदा ने ये वाक़यात होने से पहले ही बता दिए थे। मूसा के बाद यशवा इसराइल के नए लीडर के तौर पर सामने आए। यशवा ने परफेक्टली बनी इसराइल को वादा की सरजमीन की तरफ लीड किया और कबीलों में ज़मीन की तकसीम की। दूसरी कौमों की निस्बत इसराइल एक छोटा सा ग्रुप था, लेकिन वो तमाम ज़मीन और उसके बाशिंदों पर गालिब आए और उस ज़मीन पर काबिज हुए। जो शहर उन्होंने फतह किए उनमें से एक शहर यरीहो था। यरीहो के लोग जानते थे कि इसराइली आ रहे हैं। वहाँ के कुछ बाशिंदों ने अपने अहले खाना की हिफाजत के लिए इसराइलियों के साथ माहदे तय किए। उन्होंने बनी इसराइल से कहा कि वो जानते हैं कि खुदा ने ये ज़मीन इसराइल को दे दी है। बनी इसराइल का खौफ यरीहो के बाशिंदों के दिलों में फैल चुका था। उन्होंने कहा कि हमने सुना है कि खुदा ने तुम्हारे लिए समंदर को खुश्क कर दिया था ताकि तुम मिस्र से निकल सको, और जो तुमने अमोरियों के साथ किया वो भी हम जानते हैं।
وہ اسرائیل سے اس وجہ سے خوف زدہ تھے کیونکہ وہ اسرائیل کے خدا کی طاقت سے واقف ہو چکے تھے۔ اسرائیل کے خدا کے بارے میں دوسری اقوام جان چکی تھیں اور وہ اسی وجہ سے اسرائیل سے خوف زدہ تھیں۔ یریحو کی کہانی میں انہیں حکم ملا کہ یریحو شہر کے گرد چکر لگائیں، 6 دن روزانہ ایک چکر، اور 7ویں دن شہر کے چوگرد 7 چکر لگانا، اور 7 کاہن نرسنگا پھونکیں، اور تمام لوگ شور مچائیں تو یریحو کی دیواریں گر جائیں گی، اور ایسا ہی ہوا۔ اسرائیلیوں نے شہر حاصل کر لیا اور خدا نے ایک مرتبہ پھر اپنی قوت کو ظاہر کیا۔ خدا نے انہیں حکم دیا تھا کہ ان اقوام کی لعنتی چیزوں سے پرہیز کرنا، نہیں تو یہ لعنت تم پر آئے گی اور تم اسرائیل پر لعنت برپا کرنے کا باعث بنو گے۔ لیکن انہوں نے خدا کی نافرمانی کی اور ان لعنتی اشیاء میں سے کچھ لے لیں، جس کی وجہ سے خدا کو غصہ آیا، اور جب اسرائیلیوں نے ایک چھوٹی سی قوم ای کی طرف 3000 آدمی بھیجے تو اسرائیلی ای کے لوگوں کے سامنے سے بھاگے۔ اس دن 36 اسرائیلی آدمی مارے گئے اور انہوں نے اسرائیلیوں کا پیچھا کیا اور پھاٹکوں سے نکال دیا، اور یشوع نے خدا سے رہنمائی حاصل کرنا چاہی۔ یشوع نے کہا، ہائے اے مالک خداوند، تو ہم کو اموریوں کے ہاتھ میں حوالہ کر کے ہمارا ناس کرنے کی خاطر اس قوم کو یردن کے اس پار کیوں لایا؟ کاش کہ ہم قناعت کرتے اور یردن کے اس پار بود و باش کرتے۔ اے مالک، اسرائیلیوں کے اپنے دشمنوں کے آگے پیٹھ پھیر دینے کے بعد میں کیا کہوں؟ کیونکہ کنانی اور اس ملک کے سب باشندے یہ سن کر ہم کو گھیر لیں گے اور ہمارا نام زمین پر سے مٹا ڈالیں گے۔ پھر تو اپنے بزرگ نام کے لیے کیا کرے گا؟ اور خداوند نے یشوع سے کہا، اسرائیلیوں نے گناہ کیا ہے اور انہوں نے اس عہد کو جس کا میں نے انہیں حکم دیا تھا توڑا ہے۔ انہوں نے مخصوص کی ہوئی چیزوں میں سے کچھ لے بھی لیا اور چوری بھی کی اور ریاکاری بھی کی اور اپنے اسباب میں اسے ملا بھی لیا۔ اس لیے بنی اسرائیل اپنے دشمنوں کے آگے ٹھہر نہیں سکتے، وہ اپنے دشمنوں کے آگے پیٹھ پھیرتے ہیں کیونکہ وہ ملعون ہو گئے ہیں۔ میں آگے کو تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا جب تک تم مخصوص کی ہوئی چیزوں کو اپنے درمیان میں سے نیست نہ کر دو۔ جس نے یہ حرکت کی ہے اسے آگ میں جلا دو، کیونکہ اس نے میرے عہد کو توڑا ہے، اس نے اسرائیل میں بدی کی ہے۔ بس انہوں نے اس آدمی کو پکڑا جس نے وہ لعنتی چیز چھپائی تھی، انہوں نے اسے سنسار کیا اور جلا دیا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ گاڈ از ناٹ پلے اراؤنڈ، اس لیے آپ کو اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں آپ بھی تو وہی کام نہیں کر رہے جن سے خدا کو نفرت ہے۔ خدا نے اپنے غصے کی سنجیدگی کو ظاہر کیا، اور جب مجرم نے اپنے کیے کی سزا پائی تو خدا نے اسرائیل سے لعنت کو اٹھا دیا، اور یشوع نے کنعان کی سرزمین اور اس کے باشندوں پر اپنی فتوحات جاری رکھیں۔ اگر آپ یشوع کی فتوحات کا خلاصہ ملاحظہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یشوع 11 باب میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ گہرائی میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ یشوع نے کن بادشاہوں پر فتح حاصل کی تو یشوع 12 باب میں اس کی تمام ڈیٹیلز موجود ہیں۔ یشوع نے جو زمین فتح کی اس کو اسرائیل کے 12 قبیلوں کی ڈویژن کے اکارڈنگلی ڈیوائیڈ کیا۔ یہ جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ یوسف کے قبیلے میں سے 2 الگ قبیلے نکلے، منسی اور افرایم، کیونکہ پیدائش 48 باب میں یعقوب کی برکات کے مطابق یعقوب نے یوسف کے دونوں بیٹوں کو اڈاپٹ کر لیا تھا اور اپنے بیٹوں کے ساتھ برکت دی تھی، لیکن پھر بھی کنعان کی سرزمین کی تقسیم 12 قبیلوں میں ہوئی۔ یوسف کا قبیلہ 2 حصوں میں بٹ گیا اور یوسف کو برکت کا ڈبل پورشن ملا، جبکہ لاوی کے قبیلہ کو میراث میں کوئی حصہ نہیں ملا کیونکہ وہ اسرائیل میں کاہنوں کے طور پر تقسیم ہو گئے، اور دوسرے قبیلوں کو حکم ملا کہ وہ لاوی کے قبیلہ کو اپنی آمدنی کا 10واں حصہ دے یکی دیا کریں۔ بس خدا نے اسرائیل کو وہ تمام زمین دی جس کی قسم خدا نے کھائی تھی۔ کوئی آدمی اور کوئی دشمن ان کے خلاف کھڑا نہ ہو سکا کیونکہ خدا ان کے ساتھ تھا، اور خدا نے تمام دشمنوں کو ان کے ہاتھ میں کر دیا۔ بس جو کچھ خدا نے ان سے کہا سب کچھ پورا ہوا۔ خدا نے ایک مرتبہ پھر انہیں اپنے احکامات یاد دلائے جو انہیں خدا نے حکم دیا تھا کہ ان پر عمل کرنا۔ خدا نے حکم دیا تھا کہ تم دیگر اقوام کے معبودوں کا ذکر بھی نہ کرنا، نہ ان کی خدمت کرنا اور نہ ہی ان کے آگے جھکنا۔ میں ان قوموں کو تمہارے سامنے سے دفع کر دوں گا اور ان میں سے کوئی اس قابل نہیں ہوگا کہ تمہارے آگے کھڑا ہو سکے۔ تمہارا ایک آدمی ان کے 1000 کے برابر ہوگا کیونکہ میں تمہارے لیے ان سے لڑوں گا۔ لیکن خدا نے ایک بار پھر انہیں وارن کیا کہ اگر تم باقی اقوام سے تعلقات قائم کرو گے، ان کے ساتھ شادیاں کرو گے، تو میں ان اقوام کو تمہارے بیچ میں سے نہیں نکالوں گا، اور وہ تمہاری جان کے لیے پھندا ہوں گے۔ جب تم میرے عہد سے سرکشی کرو گے اور غیر معبودوں کی عبادت کرو گے تو میرا غصہ تمہارے خلاف بھڑکے گا۔
ہسٹری آف ریلیجن پارٹ 3 کو ہم اگلے حصے میں کمپلیٹ کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ نئے تشریف لانے والوں سے میری گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔